अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हजरात, एक बार फिर आप सबों का इस्तकबाल है हमारी हफ्तावारी महफिल में। आज हमारी गुफ्तगू का उन्वान है कुरान और रमज़ान का रिश्ता। देखिए, सारे महीने, तमाम दिन एक जैसे होते हैं। ये सब खुदा के पैदा किए हुए हैं, खुदा के बनाए हुए हैं, और बुनियादी तौर पर इनके दरमियान कोई फर्क, कोई इम्तियाज नहीं। मगर बाज लम्हात ऐसे होते हैं, बाज औकात ऐसे होते हैं, बाज पल ऐसे होते हैं जिनसे सारी इंसानियत और सारी कायनात का मुकद्दर वाबिस्ता हो जाता है, जुड़ जाता है। एक ऐसा ही लम्हा, एक ऐसा ही पल वो था जब गारे हिरा में हिदायत खुदाबंदी की आखिरी किरण दाखिल हुई, यानी आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही का नुज़ूल हुआ। उसी अजीम और मुबारक लम्हे का अमीन है, पासदार है रमज़ान का महीना, और यही है रमज़ान की अज़मत व फजीलत का असल राज। तो रमज़ान और कुरान के दरमियान सबसे पहला रिश्ता तो यही है कि कुरान करीम का नुज़ूल इस मुबारक महीने में हुआ, और अल्लाह तबारक व तआला ने नुज़ूल कुरान के लिए इस महीने का इंतखाब फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला का ये इंतखाब, अल्लाह तबारक व तआला का ये सिलेक्शन खुद अपनी जगह पर रमज़ान की अजमत, उसकी फजीलत और उसकी बरतरी दूसरे महीनों पर जाहिर करता है। तो बहरहाल, रमज़ान का कुरान से सबसे पहला और बुनियादी रिश्ता तो यही है कि इस मुबारक महीने में कुरान करीम का नुज़ूल हुआ। आज हमारा मौज़ू गुफ्तगू यही रमज़ान और कुरान का रिश्ता है, और जैसा कि अभी मैंने अर्ज किया कि इस रिश्ते का सबसे अहम और मजबूत पहलू यही है कि माह रमज़ान में कुरान करीम का नुज़ूल हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी महीने को अपने मुबारक और आखिरी किताब के नुज़ूल के लिए मुंतखब फरमाया। कुरान पाक, अल्लाह तबारक व तआला की आखिरी किताब। क्या है कुरान करीम? दर हकीकत कुरान करीम किताब हिदायत है, गाइडेंस की किताब है, जो बिला तखसीस रंग व नस्ल, इलाका व मकाम, कबीला व बरादरी, सारी इंसानियत, पूरी औलाद आदम की रहनुमाई के लिए उतारी गई है। खुद कुरान कहता है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास, कि रमज़ान के महीने में कुरान करीम का नुज़ूल हुआ। वो कुरान जो लोगों के लिए, इंसानियत के लिए, सारी औलाद आदम के लिए हिदायत है। इसमें ना तो रंग का फर्क है, ना नस्ल का फर्क है, कालों के लिए, गोरों के लिए, तरक्की याफ्ता मुल्कों के लिए, गैर तरक्की याफ्ता मुल्कों के लिए, गरीबों के लिए, अमीरों के लिए, सब के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान के अंदर हिदायत रखी है, रहनुमाई रखी है। बिला किसी तखसीस के कुरान करीम सारी इंसानियत के लिए, हर जमाने के इंसानों के लिए रहनुमाई है। हर एक के लिए इसमें रहनुमाई का सामान है। कुरान करीम दर हकीकत किन चीजों से गुफ्तगू करता है? अगर आप देखें, गौर करें, कुरान के मज़ानिमीन
को आप कोई उन्वान देना चाहें तो साफ महसूस होगा कि कुरान करीम दर हकीकत खालिक कायनात के तख्लीकी मंसूबे, अल्लाह तबारक व तआला के क्रिएशन प्लान का बयान अपने सफात में करती है। बताती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को क्यों बनाया, इस कायनात की तख्लीक का मकसद क्या है, और फिर इस कायनात में सारी मखलूकात के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने आदम को, औलाद आदम को, इंसानों को क्यों पैदा फरमाया। इंसान की जो पोजीशन है इस कायनात में वो मरकजी पोजीशन है। इंसान इस पूरी कायनात में एक तरह की हुक्मरानी कर रहा है, इस पूरी कायनात से इस्तिफादा कर रहा है, और पूरी कायनात इस इंसान की खिदमत में लगी हुई है। तो इस इंसान को, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने अशरफुल मखलूकात का, अपने मखलूकात में सबसे अशरफ और मुकर्रम होने का दर्जा दिया है, उसकी पैदाइश की गर्ज गायत क्या है, इंसान की मंजिल क्या है, और उस मंजिल तक पहुंचने का रास्ता क्या है। फिर उस रास्ते में इंसान को गुमराह करने के लिए बैठे शैतान और दूसरे आवारिस से इंसान कैसे निपटे, इंसान की कमजोरियां क्या है, इंसान की ताकत क्या है, इंसान अपनी कमजोरियों पर कैसे काबू पाए, इन जैसी बुनियादी बातों को कुरान करीम बयान करता है। इन जैसे बुनियादी सवालात का जवाब कुरान करीम फराहम करता है। कुरान फलसफियाना बहसों के बजाय साफ और वाज़ेह अल्फाज में हकीकी मसाइल जिंदगी और उनके हल का जिक्र करता है, और कुरान का तर्ज बयान कुछ ऐसा है कि इससे एक अनपढ़ देहाती और एक आला तालीम याफ्ता इंसान दोनों ही अपनी अपनी सतह पर नसीहत हासिल कर सकते हैं। एक ऐसी किताब जिसे पढ़ते हुए खुद एहसास होता है कि ये कोई आम किताब नहीं, बल्कि एक अजीम अलीम व खबीर हस्ती का कलाम है, जो सारी कायनात, सारी यूनिवर्स और उसके राज है सरबस्ता सीक्रेट्स को जानता है, बहुत अच्छी तरह जानता है। कुरान करीम इन चीजों को अपना टॉपिक बनाता है, अपना मौजूद गुफ्तगू बनाता है। वो इंसान के दिल में पैदा होने वाले ख्यालात और जज्बात तक से वाकिफ है। इस किताब के मज़ामीन से पता चलता है कि ये उस हस्ती का कलाम है जो इंसान के जज्बात, इंसान के ख्यालात, इंसान के एहसासात तक से वाकिफ है। तो कुरान करीम का हकीकी मौजू, कुरान करीम का हकीकी हदफ इसी तरह की बातें हैं, और इन्हीं बातों को कुरान करीम अपनी आयात में, अपनी सूरतों में बयान करता है। अल्लाह तबारक व तआला की आखिरी किताब, आखिरी सहीफा है आसमानी कुरान करीम, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने रमजान के इस मुकद्दस महीने में नाजिल फरमा के रमजान के रिश्ते को कुरान के साथ मजबूत से मजबूत तर बनाया है। रमजानुल मुबारक में नाजिल होने वाले इस आखिरी सहीफा आसमानी में अल्लाह तबारक व तआला का
جو بنیادی ہدف ہے، جو بنیادی ٹارگیٹ ہے، وہ عبد و معبود کے رشتے کی وضاحت ہے، خدا اور بندے کے تعلق کو بیان کرنا ہے۔ مگر اس کے ساتھ ہی یہ کتاب بہت سارے علوم و معارف کا خزانہ ہے۔ ہر طرح کے علوم، ہر طرح کے فنون اس کتاب کے موضوعات میں شامل ہیں، اور ان کی طرف اشارات اللہ تبارک و تعالی کے کلام میں ملتا ہے۔ میڈیکل سائنس، اکنامی، فلسفہ، سماجی علوم، فزکس، بایولوجی، جغرافیہ، فلکیات، ایسٹرونومی، ایسٹرولوجی، سیاسیات، عمرانیات، غرض ہر طرح کے علوم کی طرف قرآن کریم میں اشارات موجود ہیں، اور ہر شعبہ کے ماہرین نے قرآنی حقائق اور اشارات سے استفادہ کیا ہے اور کر رہے ہیں، کیونکہ قرآن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ انسان جتنا زیادہ اس کلام پر غور کرے گا، وہ اتنا زیادہ اس سے استفادہ کرے گا۔ اس دریا میں جو جس قدر غوطہ خوری کرے گا، وہ اتنی ہی زیادہ موتیاں حاصل کرے گا۔ مگر جیسا کہ عرض کیا جا چکا کہ قرآن کا اصل موضوع خدا اور بندے کے رشتے کی وضاحت ہے، اور اخروی اور ابدی کامیابی کا طریقہ بیان کرنا ہے، روڈ میپ بیان کرنا ہے کہ کس طرح انسان آخرت کی زندگی میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ اللہ نے آدم علیہ السلام کے ساتھ وحی کا جو سلسلہ شروع کیا تھا، قرآن کریم کے ساتھ، قرآن کریم کے نزول کے ساتھ وہ سلسلہ جاری رہا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد یہ سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ اب اگر کوئی شخص اللہ تبارک و تعالی کے احکام کو جاننا چاہتا ہے، اللہ کے مرضیات سے واقف ہونا چاہتا ہے، تو اس کا آخری ذریعہ قرآن کریم ہے۔ قرآن صحف سماویہ کا آخری اور فائنل ایڈیشن۔ کتابیں جب انسان چھاپتا ہے تو اس میں حق و فق کرتا ہے، اس میں تبدیلی کرتا ہے، اس میں کچھ چیزیں بڑھاتا ہے، کچھ چیزیں گھٹاتا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے جب شریعت نازل کی تو کسی شریعت میں کسی حکم کو بڑھایا، کسی میں کسی کو گھٹایا، تبدیلی ہوتی رہی، اور پھر اللہ تبارک و تعالی کی رحمت دنیا انسانیت پر متوجہ ہوئی، تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، اور آپ پہ نازل ہونے والی کتاب قرآن کریم آخری آسمانی کتاب ہے، آخری دین ہے۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی کہہ کر اللہ تبارک و تعالی نے یہ اعلان کر دیا کہ صحف سماویہ کا سلسلہ، اللہ کی کتابوں کا سلسلہ یہیں پر ختم ہوتا ہے، اور مکمل آخری اور فائنل دین کے حیثیت سے اسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کے لیے منتخب کیا۔ تو اس طرح اللہ کی مرضیات کو
जानने का वाहिद महफूज और मुस्तनद जरिया कुरान करीम है। तो दोस्तों, बात को मजीद तवील ना करते हुए मैं असल नुक्ते की तरफ आता हूं कि कुरान करीम चूंकि रमज़ानुल मुबारक में नाजिल हुई है और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान के नुज़ूल के लिए इसी माह मुबारक को मुंतखब कर फरमाया है, तो इस तरह इन दोनों के दरमियान बहुत मजबूत रिश्ता है। उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मामूल रहा है कुरान करीम के सिलसिले में रमज़ान के अंदर, उससे भी पता चलता है कि रमज़ान का कुरान से या कुरान का रमज़ान से ताल्लुक है, रिश्ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं तो हमेशा कुरान करीम की तिलावत फरमाते थे, लेकिन रमज़ानुल मुबारक में खास तौर पर आपका कुरान के साथ शगफ, कुरान की तिलावत के साथ आपका शगफ बहुत ज्यादा बढ़ जाता था। इससे रमज़ान और कुरान के खुसूसी रिश्ते का हमें पता चलता है। उसके अलावा हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी कुरान का हजरत जिब्रील के साथ रमज़ान के महीने में दौर फरमाते थे। जिस तरह हफ्फाज कुरान को याद करने के लिए कुरान का दौर करते हैं, एक दूसरे को कुरान सुनाते हैं, इसी तरह जिब्रील अमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रमज़ान के महीने में कुरान का दौर फरमाते थे। और हदीस से पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात से पहले का जो रमज़ान था उसमें जिब्रील अमीन ने एक नहीं दो दौर कराया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के अंदर क़यामुल लैल का भी एहतिमाम फरमाया है और उसमें भी कुरान करीम की तिलावत हुई है। तो क़यामुल लैल में कुरान का सुनना और सुनाना भी इस बात की वजाहत करता है कि कुरान का रमज़ान से रिश्ता है और मजबूत रिश्ता है। कुरान और रमज़ान की मुश्तरका खुसूसियात से भी उनके माबैन रिश्ता और ताल्लुक का पता चलता है। चुनांचे हुसूल तक़वा एक ऐसा मकसद है दोनों का जो मुश्तरक है। तक़वा रमज़ान और कुरान दोनों के मुश्तरका बुनियादी मकासिद में शामिल है। कुरान करीम के तईं सूरह बकरा के इब्तिदाई में कहा गया है हुदल लिल मुत्तकीन कि ये किताब, ये अजीम किताब मुत्तकियों के लिए, परहेजगारों के लिए हिदायत है। परहेजगार ही, मुत्तकी ही इससे हिदायत पाएंगे। दूसरी तरफ रमज़ान के बारे में कहा गया है कि रमज़ान को तुम पर, रमज़ान के रोज़ों को तुम पर इसलिए फर्ज किया गया है ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। लअल्लकुम तत्तकून, तुम पर और पहली उम्मतों पर रोजे इसलिए फर्ज किए गए ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नासी व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरक़ान, कि रमज़ान का महीना वो महीना है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम को नाजिल फरमाया और ये किताब
ہدایت ہے لوگوں کے لیے اس میں واضح نشانیاں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اور روزوں کے فرض کیے جانے کا مقصد تمہارے لیے یا دوسری امتوں کے لیے یہ ہے کہ تم متقی بن جاؤ، لعلکم تتقون۔ تو تقوی، حصول تقوی قرآن اور رمضان دونوں کے مشترکہ بنیادی مقاصد میں شامل۔ اسی طرح احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ رمضان کے روزے اور قرآن کریم دونوں ہی بندہ کے لیے اللہ کے حضور سفارش کریں گے۔ قرآن کریم بھی سفارش کرے گا اور روزے بھی سفارش کریں گے۔ روزے کہیں گے کہ اللہ، اس بندے نے میری خاطر خود کو کھانے سے روکے رکھا، پینے سے روکے رکھا، لہذا آپ اس کے حق میں میری سفارش کو قبول فرمائیں۔ اسی طرح قرآن کریم اللہ کے حضور عرض کرے گا کہ اللہ، اس بندے نے میری خاطر رات کو جاگا، قیام اللیل کیا، میں اس کے حق میں آپ کے حضور سفارش کرتا ہوں، اور اللہ تبارک و تعالی قرآن اور رمضان دونوں کی سفارش کو قبول فرمائیں گے۔ تو رمضان اور قرآن دونوں ہی انسان کے لیے اللہ کے حضور سفارشی ہوں گے، سفارش کریں گے، شفاعت کریں گے۔ ایک اور چیز جو قرآن اور رمضان میں مشترکہ ہے وہ یہ ہے کہ قرآن اور رمضان دونوں ہی قرب الہی کا ذریعہ ہیں، قرب الہی میں معاون ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے روزوں کے لیے فرمایا ہے کہ یہ روزے میرے لیے ہیں اور میں ہی اپنے سایہ نشان ان روزوں کا بدلہ دوں گا۔ اور قرآن تو اللہ تبارک و تعالی کی کتاب ہی ہے، یہ انسان کو اللہ تبارک و تعالی سے ایک طرح سے ہم کلام کرتی ہے، اس سے قریب تر کرتی ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ رمضان اور قرآن کے مابین خصوصی مناسبت اور تعلق ہے۔ اب ہمارے کرنے کی جو چیز ہے وہ یہ کہ رمضان اور قرآن کے اس مقدس رشتے سے اپنا نام جوڑنے کے لیے ہم کچھ کوشش کریں، کچھ ٹوٹی پھوٹی سی ہی صحیح، کچھ کوشش ہماری طرف سے ہونی چاہیے تاکہ ان مقدس کتاب اور مہینے سے ہمارا رشتہ بھی جڑ جائے۔ پہلی چیز جو ہمیں کرنی ہے وہ تلاوت کے حوالے سے ہے کہ ہم تلاوت کا خوب سے خوب اہتمام کریں۔ مثلا تراویح میں مکمل قرآن سننے، اگر پڑھ رہے ہیں، خود حافظ ہیں تو مکمل قرآن پڑھنے کا اہتمام کریں۔ سننے والے کم سے کم ایک مکمل قرآن تراویح کے اندر سنیں۔ دوسری چیز کہ اگر آپ کو پورا قرآن یاد نہیں ہے، آپ حافظ نہیں ہیں، تو رمضان میں کوشش کیجئے کہ کچھ نئی صورتیں آپ یاد کر لیں، کچھ نئے رکوعات، کچھ نئی آیات کا اپنی یادداشت میں، اپنی میموری میں اضافہ فرمائیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے خصوصی رحمتوں کا مستحق بنیے۔ ایک اور چیز جو کی جا سکتی ہے وہ یہ کہ قرآن کریم جس طرح جلدی سے یاد ہو جاتی ہے، اسی طرح اگر انسان
اس کو پڑھنا چھوڑ دے تو جلدی سے بھول بھی جاتا ہے. پرانی صورتیں یعنی وہ صورتیں جو آپ نے پہلے یاد کی تھی، وہ آیات، وہ رکوعات جو آپ نے پہلے یاد کیے تھے، اگر وہ آپ بھول گئے ہوں تو کوشش کیجئے کہ رمضان میں ان کو عصر نو دوبارہ یاد کر لیں. تو تلاوت کے سلسلے سے ان باتوں کا اہتمام کیا جا سکتا ہے. مزید یہ کہ انفرادی نمازوں میں آپ قرآن کریم کی سورتوں کا جو تلاوت کرتے ہیں، کوشش یہ کیجئے کہ ہر رکعت میں، ہر دن کے ہر رکعت میں الگ الگ سورتوں کا آپ تلاوت فرمائیں. اس طرح آپ کی یادداشت میں یہ صورتیں اور زیادہ ازبر ہو جائیں گی. دوسری چیز فہم قرآن کے سلسلے میں ہے کہ قرآن ظاہر ہے کہ یہ تذکیر کی کتاب ہے، نصیحت کی کتاب ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کو اس لیے نازل فرمایا ہے کہ اس کے بندے اسے سمجھیں اور اس پر عمل کریں. تو فہم قرآن کے سلسلے میں بھی ہم کو کوشش کرنی چاہیے. اگر آپ کو پڑھنا آتا ہے، کوئی بھی زبان پڑھنی آتی ہے، تو کسی ترجمے کا اپنے کسی مستند معتمد عالم کی مدد سے انتخاب کیجئے، اور اگر پوری تلاوت نہ ہی تو تلاوت کے کچھ حصے میں ترجمے کو بھی شامل فرمائیے. یعنی اس طرح کیجئے کہ روزانہ قرآن کا ایک مخصوص حصہ آپ اس طرح سے تلاوت کریں کہ اس کا ترجمہ بھی دیکھیں اور اس پر غور و فکر کریں. وہ لوگ جو عربی زبان سے واقف ہیں، جنہوں نے قرآنی علوم کو پڑھا ہے، ان کے لیے ایک بڑا اچھا موقع ہے قرآن پر غور و خوض کا، تفکر و تدبر کا. انہیں وقت فارغ کرنا چاہیے اور قرآن پر غور و فکر کرنا چاہیے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح فکر و عمل کی توفیق سے نوازے اور ہمارے صیام و قیام کو قبول فرمائے، ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے. اسی کے ساتھ اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.